बल्लोच हैं, यानी इसमें पश्तून भी हैं, उसके अंदर आपके वो मकरानीज भी हैं, आपके अंदर बरावीज भी हैं, और आपके अंदर वो बल्लोच हैं कि जो पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले हैं। आखिर आप नोट करें कि डेरा बुगटी में और सुई में, वो इलाके जहां सबसे ज्यादा हंगामे हुआ करते थे, वहां क्यों नहीं हंगामे हो रहे? क्या डेरा बुगटी और सुई के अंदर बल्लोच नहीं बसते? यहाँ पे तो बुगटी बल्लोच बसते हैं सारे, राहेगा, कल्पर और मसूरी बल्लोच बसते हैं यहाँ पे। क्या वजह है कि कोलू में हंगामे नहीं हो रहे? कोलू जहां के अंदर मरी का इलाका है, सबसे ज्यादा वायलेंट एरिया समझा जाता था, वहां पे हंगामे नहीं हो रहे। तो देखिए, उस 1 या 1.5% टोटल बलोच आबादी में से भी 90% तो पाकिस्तान के साथ है। अब रहेगा मिल मिला के 10, 15, 20, 30 हजार फसाद करने वाले फसादी। अब 16 करोड़ की आबादी, 42% पाकिस्तान का एरिया, उसके अंदर अगर 20,000 फसादी हंगामा भी कर रहे हो तो मीडिया उनको कवरेज दे तो लगता है कि पूरा बलोचिस्तान आजादी मांग रहा है। देखिए, स्टैटिस्टिकली भी पॉसिबल नहीं है ये। इनके पास ना रिसोर्सेज है ना वसाइल है। ये सिर्फ मीडिया के सहारे, प्रोपेगेंडा, डिसइंफॉर्मेशन और झूठ के सहारे एक खौफ खड़ा कर रहे हैं, साइकोलॉजिकल वॉर कर रहे हैं कि साहब बलूचिस्तान अलग होने वाला है और लोग अलग होना चाहते हैं। इन सारे नौजवानों को एड्रेस करने की जरूरत है। आज इनको नौकरियां दीजिए, आज इनको इज्जत दीजिए, आज इनको रिस्पेक्ट दीजिए। अंग्रेज कहकर गया है आज से 100 साल पहले कि बलूचों से कोई काम करवाना है तो ऑनर ऑफ बलूच, ये बलूच की इज्जत दो। देखिए, बलोच सरदार, बलोच इलाके के लोग अपने सरदारों के हाथों में पिसे हुए हैं। अपने क्या वजह है कि जहां जिस इलाके में अरबपति करोड़पति सरदार बसते हैं, वहां पे उनके नीचे स्कूल नहीं होते, मैटरनिटी होम नहीं होते, दवाखाने नहीं होते। फिर ये कहना कि पंजाब हमें खा गया, या सिंध खा गया, या फ्रंटियर खा गया, या ये पंजाबी आर्मी हमें खा गई, ये तो सिवाय उस खुराफात और प्रोपेगेंडा और झूठ के कुछ नहीं है कि जो मशरकी पाकिस्तान में मुक्ति बानी वाले फैलाया करते थे पाकिस्तान के खिलाफ। लिहाजा अल्लाह के फजल से कोई सिचुएशन ऐसी खराब नहीं है। जैसे हमने कहा ना कि 2.5-4% तो आबादी है बलूचिस्तान की पाकिस्तान के मुकाबले में, उस 4% में से 2.5% जो है वो नॉन बलूच है। फिर उन 1.5% में से 90% प्रो पाकिस्तान है। परेशानी की कौन सी बात है? इट कैन बी हैंडल्ड इन नो टाइम। लेकिन अगर बलूचिस्तान कम हैंडल करे, अगर एमएनएस कफ ना हो। फॉर एग्जाम्पल कुछ मीडिया चैनल्स के ऊपर एक ही साहब जो थे वो बार बार आके एक बात का जिक्र कर रहे थे, वो ये था कि जी इन तीनों को जब उठाने के लिए लाया गया तो पुलिस और एफसी वालों की उनको प्रोटेक्शन हासिल थी, और वो आए, उन्होंने उनको एक साहब के ऑफिस से गन पॉइंट के ऊपर, जो फॉर्मर अपोजिशन लीडर भी हैं, उनके लॉ ऑफिस में अदालत के सामने से जो उनका ऑफिस है उसमें से उनको उठाया, बंदूक की नोक पर उनको आराम से लेकर चले गए। और 6 दिनों के बाद ये हमें पता चला कि उनकी मस्क लाशें जो हैं वो एक 60 किलोमीटर दूर बुलक कोयटा से मौजूद हैं। अगर आप इस पूरी स्टोरी को देखते हैं और आप जाहिर है अगर वो ये बात कर रहे हैं, उनके पास किसी किस्म का एविडेंस तो जरूर होगा कि जी किस तरह वो आए, उनकी गाड़ियों के, बल्कि वो ये भी बताते हैं कि जी उनकी गाड़ियों के ऊपर जो था वो मट्टी लगी हुई थी उनकी नंबर प्लेट्स के ऊपर, ताकि उनकी नंबर प्लेटें नजर ना आए। हाउ डू यू सी ऑल ऑफ द स्टोरी? क्या ये गढ़ी हुई स्टोरी है जो कि मीडिया में खुली तरह फैलाई जा रही है, या ये है क्या? अली, मैं आपको 2 बातें बताऊं। एक मैसिव डिसइंफॉर्मेशन और झूठ तो बोला जा रहा है ना, और जब एक मैसिव झूठ बोला जा रहा है तो जो सो कॉल्ड विटनेसेस हैं जो ये कह रहे हैं कि इस तरह का वाकया हुआ है, उनकी क्या क्रेडिबिलिटी है? पार्ट 1। और पार्ट 2 ये कि क्या इस किस्म की लोकल पुलिस और लोकल एफसी के साथ एसबीआई के लोग नहीं आ सकते जो पूरे पाकिस्तान में एसबीआई वाले रेड्स करते फिर रहे हैं इस वक्त? वी नो दिस। हमें अच्छी तरह मालूम है कि सीआईए के लोग जो हैं वो लोकल पुलिस के साथ मिलकर डायरेक्ट ऑपरेशन कर रहे हैं, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के साथ मिलकर। हमको अच्छी तरह मालूम है ये बात कि जगह जगह इनको सीआईए को इख्तियार दिया गया कि रोड ब्लॉक करके, सीआईए के जिनमें पाकिस्तानी लोग होते हैं लेकिन सीआईए के लिए काम कर रहे होते हैं, ये लाहौर, ये कराची और हैदराबाद के दरमियान सुपर हाईवे पे कई दफा सीआईए ने रोड ब्लॉक्स लगाए हुए होते हैं, जिसकी प्रोटेक्शन पाकिस्तानी पुलिस कर रही होती है और रेंजर्स कर रही होती है। लेकिन दे आर वर्किंग डायरेक्टली अंडर द अमेरिकन एम्बेसी विद द मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर एंड एफआईए। देखिए, पाकिस्तान में इस वक्त सीआईए की बड़ी भारी पेनिट्रेशन हो चुकी है। वो हमारे सिविलियन सरकारी इदारे जो हैं, सिविलियन सिक्योरिटी के इदारे, खासतौर पर एफआईए जो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के अंडर में आते हैं, जो रहमान मलिक साहब के अंदर में आते हैं, इन तमाम इदारों का इंटीरियर मिनिस्ट्री तो इस वक्त सीआईए का दूसरा नाम है। सिंपल बात कर रहे हैं वहां से बराह रास्त एब्सोल्युटली इन एवरी एस्पेक्ट पाकिस्तान की पोस्ट में खंजर मारने का जो काम है वो इंटीरियर मिनिस्ट्री को दिया गया है इस वक्त। लिहाजा ये सारी खुराफात, वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस वेरी क्लियरली। इस सारी झूठ और डिसेप्शन की कोई हैसियत नहीं है। इसको 2 मिनट में हैंडल किया जा सकता है। अगर सीरियसली इन्वेस्टिगेट किया जाए पता लग जाएगा कि सारे कत्ल के पीछे कौन था। देखिए, फिर कहते हैं पाकिस्तान की एजेंसीज इतनी अहमक नहीं है कि अगर किसी शख्स को, मुल्क दुश्मन को उन्होंने उठाना हो
اور پھر لے جا کے قتل کر کے دوسرے دن بیچ چوک پہ ڈال دے اور یہ کہے تاکہ پورے بلوچستان میں آگ لگا دی جائے اور ملک ٹوٹ جائے اس کے نتیجے میں. تو جو کوئی بھی یہ کر رہا ہے, صحیح, چاہے وہ غدار داخل کیے گئے ہماری صفوں میں, چاہے ہمارے باہر سے آئے ہوئے دشمن ہو, یہ جو بھی کر رہا ہے پاکستان کا دشمن ہے. کوئی پاکستان دوست, کوئی پاکستان سے پیار کرنے والا ایسی حرکت نہیں کر سکتا. اگر وہ غدار تھے بھی وہ تینوں شخص, جو کہ وہ جب وہ تھے بلوچستان لبریشن آرمی کے, امریکن ایمبیسی کو سخت افسوس ہوا ہے. امریکن ایمبیسی نے پریس اسٹیٹمنٹ ریلیز کیا ہے کہ ان تینوں کو مار کے بڑا ظلم کیا گیا. کیوں؟ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہوا ہے کہ ایک لوکل لیول پر ایک 2-3 لوگ مارے گئے اور امریکن ایمبیسی انوالو ہو رہی ہے اس کے اندر. کیوں؟ کیا گلٹ ہے ان کو؟ کس بات کو چھپانا چاہ رہے ہیں وہ؟ کیوں اپنی معصومیت ثابت کرنے کہ ہم انوالو نہیں ہے اس کے قتل میں؟ دیکھیے, ہمیں اس پہ کوئی شبہ نہیں ہے کہ جو کچھ ہوا ہے یہ CIA آرکسٹریٹڈ ڈرامہ ہے. جان سلیکی کا اغوا بھی, اس کی نیگوسیشن کے نتیجے میں سینکڑوں BLA کے دہشت گردوں کی رہائی بھی, اور نیگوشیٹ کرنے والے بذات خود BLA کے دہشت گرد, حتیٰ کہ ہیبر یار مری کو لندن میں گرفتار ہے برٹش گورنمنٹ کے پاس دہشت گردی کے جرم میں. اب وہ اس کو مہمان کے طور پہ رکھے ہوئے ہیں اور اس سے نیگوشیٹ کروا رہے ہیں. صحیح. زید بھائی یہ بتائیے گا, جو اس وقت جو گیم یہ ساری پلے کی جا رہی ہے, اس سے باہر نکلنے کا ہمارے پاس طریقہ ہے کیا رائٹ ناؤ, اور اس کا سولوشن آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ اس کو ہینڈل کیسے کیا جائے اگر اتنی بڑی میسو انوالومنٹ ہے اس ایشو میں؟ تو ہاؤ ڈو یو سی اینڈ وٹ از the solution for all of this game? دیکھو لی دا سچویشن از ویری کلیئر. اگر گھر کا باپ اپنے بچوں کی عزت بیچنے پر آ جائے تو اس کی بچوں کی عزت کوئی نہیں بچا سکتا. تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ باپ کو نکال دیا جائے وہاں سے, باپ کو سزا دی جائے, حکومت اپنی ذمہ داری کہ جو حکومت وقت ہے وہ اس گھر کے باپ کی ذمہ داری سنبھالے. اگر یہ حکومت وقت جو اس وقت پاکستان پر حکومت کر رہی ہے اور بلوچستان پر حکومت کر رہی ہے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرتی, جو کہ نہیں کر رہی ہے, پھر اس حکومت کو تبدیل کرنا پڑے گا. یہ حکومت پاکستان کو ایسے تباہی کے گڑھے کی طرف لے جا رہی ہے جس کے بعد ریکوری مشکل ہو جائے گی, یا ریکوری ہوگی تو بہت خون بہانا پڑے گا. پھر یہ جو کچھ کر رہا ہے یہ خیانت اور غداری ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. اور اس موقع پر پھر اپنے فوج سے کہنا پڑے گا کہ آئے اس گن کو صاف کریں, کیونکہ فوج اس وقت سیاست میں داخل نہیں ہونا چاہتی, لیکن ہم سمجھتے ہیں بہت زیادہ دیر کر رہی ہے وہ, کیونکہ جس قسم کا فساد برپا ہو رہا ہے, جس قسم کی کرپشن ہو رہی ہے, جس قسم کی ڈپلومیٹک انسلٹمنٹ ہو رہی ہے پاکستان کے خلاف, جس قسم کا ہمارے خلاف پروپیگنڈا اور ڈس انفارمیشن وارفیئر کی جا رہی ہے. پاکستان سے بڑی نہ جمہوریت ہے, نہ ڈکٹیٹرشپ ہے, نہ کوئی اور ہے. پاکستان ان سب سے بڑا ہے. اور پاکستان کے خلاف جس قسم کی جنگ مسلط کی گئی ہے, لو انٹینسٹی کانفرنس جس میں سو کالڈ ہمارے الائز ہی ہماری پوسٹ میں پہ تلے ہوئے ہیں, ہماری صفوں میں میر جعفر امیر صادق ہوں. جب ایسے معاملات ہوں تو بہت زیادہ پھر انتظار نہیں کیا جاتا, یہ ہماری ذاتی رائے ہے. لیکن تمام پیٹریوٹک ایلیمنٹس کو, ان تمام افراد کو جو پاکستان سے محبت کرتے ہیں, سیریسلی حکومت کا محاسبہ کرنا چاہیے. آخر اس حکومت کا محاسبہ کیا گیا ہے جب بھی جا کے آج پارلیمنٹ میں انہوں نے بل پاس کیا ہے نظام شریعت کا کہ سوات میں مالاکنڈ ڈویژن میں شریعت نافذ کی جائے گی. کیوں مجبور, کس طرح مجبور ہو گئے صدر صاحب آج کہ انہوں نے سائن کر دیا اس بل پہ, جبکہ پچھلے 6 ماہ سے خوریزی ہو رہی تھی وہاں پر سائن کرنے پہ تیار نہیں تھے. جو خون بہا ہے سوات میں وہ کس کے ہاتھوں پر ہے؟ کچھ طالبان کے ہاتھوں پر ہے, وہ دہشت گرد بدبخت پاکستان کو تباہ کرنے پر تلے ہوئے, اور کچھ حکمرانوں کے ہاتھوں پہ کہ جو امریکیوں کے حکم پر پاکستان میں امن قائم نہیں کرنا چاہتے. پاکستان کے پیٹریوٹک ایلیمنٹس کو تفصیل اپنے ہاتھ میں لینی پڑے گی. صورتحال بالکل خراب نہیں ہے, آرام سے مینج کی جا سکتی ہے بھی, اور انشاءاللہ اس پاکستان کو کچھ بھی نہیں ہوگا. سچویشن اتنی خراب نہیں ہے جتنا میڈیا پریزنٹ کر رہا ہے. زید بھی جو سوات والا معاملہ ہے اس کے اوپر تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ میں اگلی چند روز میں دوبارہ ڈسکشن کروں گا, لیکن تھوڑا سا آتے ہیں مناوا اٹیک اور بیت اللہ محسود کے اوپر. فار دا ریزن بیکاز آئی تھنک اٹس آلسو انٹر لنکڈ. جو میسج دینے کی بات ہو رہی ہے وہ یہی ٹرائبل جو بلوچستان والا میسج ہے, ایگزیکٹلی اسی قسم کا میسج دینے کی اس میں بھی کوشش کی گئی تھی. جو مناوا اٹیک ہوا جو پولیس اکیڈمی کے اوپر, اس کے اندر دیر از نو ڈاؤٹ دیر آر ٹرائبل ایلیمنٹس, بیکاز جو ادھر سے گرفتاریاں ہوئیں اور کیمرے کے سامنے ہوئی گرفتاریاں جو وہاں کے لوگوں نے لوکل لوگ پکڑ کے ان کو دیے, وہ بھی پولیس والوں کا ایک تو فرسٹ آف آل وی شوڈ اپریشیٹ دا ایفرٹس دیٹ دا پولیس ان پنجاب with help of Rangers and Army did the action that they took out because it was a complete siege act. ان کا کوشش یہ تھی کہ جی ہم سیج کر جائیں کسی طرح اور بیٹھ جائیں اس جگہ پر, اور وی شوڈ ٹیک کیئر آف 5-6-7 دنوں تک اور 200-300 لوگ اپنے پاس بٹھا لیں. ہاؤ ڈو یو سی دیٹ اینڈ وائی ڈو یو تھنک ناؤ آف مناوا اٹیک بیت اللہ محسود از ناؤ آن دا ہٹ لسٹ آف امیرکا؟
بیت اللہ محسود از ناٹ آن دا ہٹ لسٹ آف دی امیرکن. علی یہ بات واضح کر لیجیے. بیت اللہ محسود کچھ عرصے پہلے تک بالکل کارنر کا ساؤتھ